प्रोवाइडिंग डायरेक्शन, कि आप अगलों को आइडिया भी दें। ये वही डायरेक्शन की एक कोई मिसाल मैंने अर्ज की कि आप जी एजुकेशन अगर करना चाह रहे हैं तो आप ये डायरेक्शन ये भी दे सकते हैं कि जनाब हम जैसे अपने घर में एक कमरे में आप लोगों को कुछ लोगों की एक्सप्लेनेशन कर सकते हैं। ये भी आप कर सकते हैं कि जनाब आप व्हाट्सएप के ज़रिए ये कर लें या आप यूट्यूब के ज़रिए कर लें। तो ये सारी आपके लिए सारे डायरेक्शन अवेलेबल हैं, तो आप इसमें से बताते हैं कि जनाब ये भी हम कर सकते हैं, ये भी, और फिर सॉल्विंग प्रॉब्लम कि लोगों के मसले भी हल करते जाएं। यानी आप ये सारा करते जाएं तभी आप लीडर बनेंगे, वरना लीडर नहीं होंगे। तो ये एक आपने अपना एनालिसिस करना है कि आपकी कौन सी सलाहियतें हैं, कौन सी कम है या नहीं है, ये अब आपने खुद अपना एनालिसिस करना है। अब आइए आगे चलते हैं कि बेसिक स्किल्स ऑफ लीडरशिप क्या होती हैं, कि लीडरशिप में ये सलाहियतें मस्ट होनी चाहिए, इसमें से एक भी नहीं होगी तो आप लीडर नहीं बन सकते। एडवांस्ड लीडरशिप स्किल्स वो क्या होती है? फायर योर इमेजिनेशन टू विन इन द फ्यूचर। यानी इसका क्या मतलब है कि आपके जहन में जो ख्वाब आ रहा है कि आप ये इसको इस तरह से करना चाह रहे हैं, ये हो जाए तो ये फायदा होगा, तो फिर इस आइडिया को आप इमेजिनेशन का एक ये सिलसिला है, ये आए आइडियाज आ रहे हो तो तभी आप लीडर बन सकते हैं, वरना तो आप लीडर नहीं होंगे, सिर्फ सिंपल मैनेजर ही होंगे आप। क्या अगर आपके अंडर कोई आ जाए बंदे, वरना मैनेजर भी नहीं होंगे। तो इसका जरा आपने खुद अपना एनालिसिस करना है। दूसरी चीज टीम लीडरशिप, क्रिएट टीम नॉट ग्रुप। यानी ग्रुप तो ये होता है ना कि जैसे आपका फेसबुक का जो ग्रुप बन जाता है तो वो तो सिंपल ग्रुप होता है ना। टीम वो होती है कि वो ऐसे मुखलिस साथी मिल जाए तो तब ले जाके आपकी लीडरशिप शुरू होती है, वरना तो होता ही है कि ग्रुप में तो होता है कि बहुत सारे लोग अगर एक गली में या एक चौक में इकट्ठे हो जाएं तो इससे लीडरशिप नहीं बनती। इसमें तो आप भी बोलेंगे, वो भी बोलेंगे, दोनों बोलते चले जाएंगे, कोई किसी की सुनेगा नहीं, फिर तो वो सूरत बनती। तो आपको ये अपनी खुद एनालिसिस देखना है कि ये सलाहियतें हो आप में कि आपको टीम भी आप बना सकते हो। फिर आइए बेसिक्स ऑफ लीडरशिप की क्या क्या चीजें। बिल्ड cohesiveness and coherence so that the mission gets done। यानी आप में कम से कम ये सलाहियतें हो, ऐसे आइडियाज भी हो कि जो आप कर भी सकते हो और अपनी टीम को भी आप उसमें मोटिवेट भी कर रहे हो, तो फिर ले जाके आपका जो ख्वाब है वो पूरा भी हो जाएगा। यानी इन सबको इकट्ठा मिला के भी आप उसमें करवाएं तो तब चलता है मामला। फिर दूसरा पहलू है कॉन्सेप्चुअल लीडरशिप। कॉन्सेप्चुअल यानी तसव्वुर में लीडरशिप ऐसी आती है कि एक मैनेज प्लान, एक प्लान आता है ना कि हाँ यार इसको हम ऐसे करें। फिर डिसीजन मेकिंग, फिर आप फैसले भी करते हैं, हाँ जी इसको इस तरीके से ऐसे ये चीज़ ये हम कर लेंगे, ये ना करें, ये करेंगे। और फिर क्रिएटिविटी भी हो आपके यहाँ कि नई नई आपकी तख्लीकात, नए नए आइडियाज आपको आ रहे हैं, ये सब आ जाए। इसके बाद सपोर्टिंग स्किल्स, यानी आप सपोर्ट भी कर सकते हो, हेल्प भी कर सकते हो और लोगों की हेल्प ले भी सकते हो। तो फिर कम्युनिकेशन, आप अच्छी तरह से गुफ्तगू भी अच्छे तरीके से कर सकते हो तो तब चलेगा मामला। और फिर प्रेजेंटेशन, आप अच्छी तरह से एक्सप्लेन भी कर रहे हो। प्रेजेंटेशन वही होती है ना कि जैसी आपकी ये स्पेशली पावर पॉइंट में आप वो बनाते हैं तो फिर गुफ्तगू भी अच्छे तरीके से कर सकते हो, पहुंचा सकते हो और फिर कन्विंस भी लोग हो रहे हो। तो फिर टाइम मैनेजमेंट भी, आप टाइम को भी ऐसा मैनेज करें कि सही टाइम पे सही मामला हो रहा हो, ये चले सिलसिला, तो फिर आपकी लीडरशिप बनती है। और फिर लीडरशिप इज अ पर्सन, एक शख्स के अंदर ये भी लाजमी है, बी एथिकल, नो योर जॉब एंड डू व्हाट इज राइट। यानी एथिकल का मतलब वही है कि आप सच्चाई को पसंद करते हो, सच्चाई करना चाहते हो, बुराई को समझते हो और बुराई ना करना चाहते हो और ना कर रहे हो, तो तभी आप लीडर बनते हैं, वरना फिर एक जाली लीडर ही बनेंगे।
پھر آپ کا جو مقصد ہے، جو کام آپ کرنا چاہ رہے ہیں، جاب کا مطلب وہ نہیں کہ ایک جو جاب آپ کرتے ہیں پیسے کمانے کے لیے نہیں، بلکہ جاب سے مراد یہ ہے کہ آپ جو بھی کام کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ آپ کر بھی رہے ہو، اور پھر ٹو واٹ از رائٹ، کہ جس کو آپ درست سمجھتے ہیں تو وہی آپ کر رہے ہو، کوئی برا کام نہ ہو. ورنہ تو پھر ہوگا یہ کہ ورنہ تو پھر ہو سکتا ہے کہ ڈاکوؤں کے لیڈر بھی بن سکتے، تو وہ کوئی ایک سچے لیڈر نہیں ہوئے، وہ جعلی لیڈر ہوئے. اس طرح کی یعنی اپنے انالیسس ابھی آپ اپنا کر رہے ہیں کہ جناب یہ چیز ایسی ہے میرے ہاں اور یہ چیز کمی ہے. اب آئیے لیڈر اینڈ مینیجر، وہ جو بات تھی ہماری کہ ان دونوں میں کیا فرق ہے. تو یہ دیکھیے کہ یہ کچھ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ فرق کیا ہوتا ہے کہ مینیجر میں اور لیڈر میں. مینجمنٹ تو بس یہ ہوتی ہے کہ ایک اتھارٹی ڈیلیگیٹڈ، کہ کوئی آپ کو مینیجر بنا دیتا ہے، آپ کو کسی کمپنی کا یا آپ کو کسی گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ کے کہ ہاں جی آپ اس کے ہیڈ ہیں، آپ نے یہ کرانا ہے. لیکن لیڈرشپ وہ ہوتی ہے کہ پرسنل ایبلٹیز، کہ آپ میں ذاتی طور پر ایسی صلاحیتیں ہوں کہ لوگ آپ کو لیڈر بنا رہے ہو، آپ کو اپنا لیڈر سارے لوگ بنا رہے ہیں، تب آپ لیڈر ہوں گے، ورنہ تو سمپل مینیجر ہوں گے نا. مینیجر سے زیادہ آپ بڑا سٹیپ کہنا ہے تو کہہ لیں جنرل مینیجر کہہ لیں، یا آپ سی او کہہ لیں، چیف ایگزیکٹو آفیسر بنا لیں، وہ مینجمنٹ ہی ہوتی ہے. پھر فوکس جو مینجمنٹ کا ہوتا ہے وہ آپریٹنگ ریزلٹس، کہ ہاں جی یہ کام آج ہم یہ کریں تو یہ ہوگا، یا اس مہینے میں یہ کریں گے یہ ہوگا، یا ایک سال میں یہ کریں یہ ہوگا. لیکن لیڈرشپ کے اندر ویژن، خواب ہوتا ہے، اور پھر پرپوز، وہ بھی سجیشن دے ہوتے ہیں ابھی یہ چیز کریں اور اس میں یہ چیز یہ ہم کریں گے تو یہ حاصل ہو جائے گا. اب ویژن کی ایگزامپلز میں آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں. یہ تھی کہ جناب جیسے آپ نے دیکھا کہ آپ کے محلے میں بہت سے لوگ ان پڑھ ہیں، تو آپ ان کو پڑھانے کے لیے آپ کو ایک آئیڈیا آیا اور اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ چلو یار ان کے اندر جہالت ختم. یہ ویژن ہے. ویژن کی ایک اور مثال ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جناب بہت سے لوگ آپ کے شہر کے اندر وہ بہت بری حرکتیں کر رہے ہیں، تو آپ کا ویژن یہ آیا کہ یار ہم یہ کوشش کریں، لوگوں کو موٹیویٹ کریں اور یہ کریں تو یہ پھر برے کام کم کرنے لگے. لوگ ختم تو نہیں ہوتا، انسان تو ہمیشہ برائی کرتا ہی ہے، لیکن چلو منیمم ہی ہو سکتی ہے نا، تو یہ کر رہے ہوں. یا جیسے مثال کے طور پر یہ آیا کہ جناب کرپشن بہت زیادہ ہے، تو کرپشن کو ختم کیا جائے یا کم کیا جائے. یہ ایک ویژن ہو سکتا ہے. ویژن کی ایک یہ مثال بھی ہو سکتی ہے کہ جیسے مثال کے طور پر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جناب ہاں جی آپ کے علاقے میں پانی بہت کم ہے، تو بھی آپ ویژن یہ آیا کہ یار ہمارے یہاں اتنا پانی ملے کہ سارے محلے کو یا اپنے شہر کو اچھا پانی مل جائے. یہ بھی ایک ویژن ہو سکتا ہے. تو یہ اس طرح کے ویژنس کی ایگزامپل ہے. تو جن لوگوں کے ذہن میں یہ آئیڈیا آتا ہے تو وہی پھر ان کی اور صلاحیتیں ہوں تو تب جا کے وہ لیڈرز بنتے ہیں اور لوگ بھی قائل ہو رہے ہوتے ہیں کہ واقعی ایشو ہے، اس کو حل کریں.